एस साहिबा लिखती हैं कि शायरी बेहद पुरसकून मुराकबा रहा, नजी वाइब्रेशन बस काफ़ी है मेरे लिए। हसन लिखते हैं कि आज नेट ने बहुत तंग कर दिया, फिर भी क्लास बेहतरीन रही, गर्दन के पट्टों में दर्द है जो आप पुरसकून है, जिक्र बहुत खूबसूरती का पूरी समय समा गया, कोई दर्द में, वेरी नाइस। ये देखें, यही फ़र्क है दूसरों में हम में। मैं समझता हूँ कि एनर्जी जब भी आपको जिक्र करते हैं, उसको एनर्जी को पूरे आपके मटीरियल में बैलेंस रहना चाहिए। यही मुझ में और दूसरों की तलीमात में फ़र्क है। देखें, ये जो हमारे सबसे सीनियर तरीन बंदे हैं अब्दुल गफूर भाई, उन्होंने भी अपनी कफ़ियत भेजी और मुझे इस बात की बहुत खुशी है। अब्दुल गफूर भाई माशाल्लाह बहुत मुबारक हो। विद इन टाइम ये कफ़ियात आपको पता है ऑलरेडी कि ये बदलती जाएंगी और आपको समझाने की ज़्यादा ज़रूरत नहीं है। तो मैं आपकी कॉल अटेंड नहीं कर सका था कुछ वजूहात की बिना पर, तो इंशाल्लाह आपसे बात होगी। और आपको पता है कि मैंने आपको उसी वक्त कॉल करी जब मेरे पास कम अज़ कम 2 घंटे का टाइम होगा। सलमान लिखते हैं वक्त का पता नहीं चला, बस काफ़ी है। AMB साहिबा लिखती हैं कि कई जगह वाइब्रेशन महसूस हुई, बार बार सिटिंग पोजीशन बदलती रही, ध्यान भटकता रहा, कमर में भी दर्द। यस, ये आस्ता आस्ता इनर आप होते जाएंगे, इनर होते जाएंगे, कामयाबी होती जाएंगी। ये जो टांग फूल रही है उसको, और जो गर्दन में खिंचो है वो लो एनर्जी है ना। वो बेसिकली अब गुड़िया मुरब्बे भी नहीं खा रही, तो उसको किसी तरीके से प्यार मोहब्बत से मुरब्बे खिलाइए। और जब ये टांग जो है उसकी तरफ तवज्जो कीजिए। विद इन टाइम आस्ता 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 जैसे सेल्स स्ट्रांग होते जाएंगे तो ठीक होता जाएगा काम। और गुड़िया को ज़्यादा DNA प्योरीफिकेशन का अमल करवाइए, मुराकबे की निस्बत DNA प्योरीफिकेशन ज़्यादा करवाइए। SFF साहिबा लिखती हैं बहुत अच्छा लगा, बिल्कुल जी, अच्छा लगा तो बस काफ़ी है कामयाबी। KA साहिबा लिखती हैं बहुत अच्छा ध्यान रहा, बिल्कुल विद टाइम और कामयाबी होती जाएगी। मामला भाई बहुत कामयाबी है, ये इमोशनल बॉडी जो है डी कोडिंग हो रही है अब आपकी, तो लेट इट हैपन, लेट इट हैपन। कोई किसी किस्म की छेड़छाड़ की ज़रूरत नहीं है। जो डेटा है, जो पुराना डेटा है बचपन से लेकर आज तक, जो गलतियाँ कोताहियाँ इंसान से हो भी जाती हैं, कोई मिस्टेक्स, तो वो जो तमाम डेटा है नाउ इट इज़ रिलीजिंग। लेट इट हैपन, लेट इट हैपन, रिलीज़ होने दीजिए। बी रिलैक्स, बी रिलैक्स, अल्लाह पाक करम करेंगे इंशाल्लाह। क्लोज ही हैं अब आप। मोहम्मद लुकमान साहब लिखते हैं बहुत सुकून मिला, खासकर जब आपने पढ़ा, तो ये विद इन टाइम और सुकून बढ़ता जाएगा इंशाल्लाह। NON साहिबा लिखती हैं कि उनको अच्छा लगा है, तो बिल्कुल ये विद इन टाइम और कामयाबी होती जाएगी। तो शकील लिखता है कि मोहम्मद शाह साहब बहुत पुरसकून, बिल्कुल ठीक। ज़हीर लिखते हैं शाह साहब पहले सेशन में जिस्म सर से नीचे पत्थर की तरह सुन्न होता और दिमाग बेकरार और खौफजदा होता है। यस, अभी ये क्योंकि आपने इतनी क्लासेस नहीं अटेंड की हुई, तो ऐसा होना एक आपकी आम बात थी। तो और अभी आप कोशिश करें, जिसका कुछ पता नहीं चला वो चला, पता फिक्र ना करें आप उस बात की, वो जहाँ उसने जहाँ चला गया। कोशिश जारी रखें इंशाल्लाह। आपने जो मुराकबे का दौरान है सुबह शाम 1 घंटा करें विद इन टाइम, क्योंकि हमारी क्लास का टाइम बढ़ते जाना है। हार्स लिखते हैं कि क्लास इंतजार में था, लेकिन जब क्लास का करीब आया तो क्लास का दिल नहीं कर रहा। यस, क्यों दिल करे, क्यों दिल करे, कैसे तेरा शरीका हारिस, कैसे तेरा शरीका तुझे क्लास अटेंड करने दे। वो तो कहता है कि बस अफसर है, मुझे मारें, क्या जरूरत पड़ी हुई है, खाओ पियो, ये ज़िंदगी गुजर रही है, बस इसी में रहो, क्या किन बातों में पड़ गए हो। तो अल्लाह पाक करम करेगा। जब क्लास शुरू हुई और आंखें बंद की तो बार बार ख्याल आता था, लेट देम कम, लेट देम कम। आंखें नहीं खोलो, अपने आप में रहो, ज़बरदस्ती भी ना करो। तो रिलैक्स, बी रिलैक्स, बी रिलैक्स। और ज़िक्र में कफ़ियत पुरसुकून हो जाएगा, विद इन टाइम सब कुछ होता जाएगा। मंजूर हैदर अब्बास से लिखते हैं बहुत सुकून मिला, वक़्त का पता बस, दैट्स ऑल, काफ़ी है। मेरे दोस्त लिखते हैं अल्लाह पाक खुश रखे, वही सेम फीलिंग है सर, बस अंधेरा ही है, आंखें खोलने को दिल नहीं कर रहा। जो आंखें खोलने को दिल नहीं कर रहा, यही बहुत बड़ी कामयाबी। विद इन टाइम अल्लाह पाक इसको कर्म करते जाएंगे। MH साहिबा लिखती हैं बहुत पुरसकून कफ़ियत रही, बस दैट्स ऑल, काफ़ी है। वो जो बाकी एनर्जी मूवमेंट्स हैं ये होती रहेंगी, ये खुद ही उठने देने को। SK साहिबा लिखती हैं बहुत हल्का फील हुआ, बिल्कुल ये पहली दफ़ा है आपको जिस्म आपका देखें आस्ता आस्ता हल्का हो रहा है, तो बहुत बड़ी कामयाबी है। मोहम्मद वसीम लिखते हैं कि आंखें बंद थी पर ऐसा लगा रहा था कि हल्की हल्की रोशनी है। वो हल्की हल्की रोशनी नहीं है वसीम साहब, वो आपको अपना ही रोशनी का जिस्म है जो विदन अब आप पर डी कोड हो रहा है, जिसके लिए आप तड़प रहे थे। तो अल्लाह पाक करम करेंगे, थोड़ा सा मजीद सब्र की ज़रूरत है।
جے اے ایم صاحبہ لکھتی ہیں کلاس پرسکون رہی، نیند کا غلبہ رہا، نیند پر آپ نے کنٹرول پانا ہے، ودن ٹائم کامیابی ہوتی جائے گی۔ جمال سلطان لکھتے ہیں نسبت پرسکون طبیعت رہی، وقت کا احساس نہیں ہوا، ویری نائس۔ اسد لکھتے ہیں انر مراقبہ میں جب شاہ صاحب خاموشی کے بعد مخاطب ہوتے تھے اچانک واپس آنا پڑتا تھا، میں اتنا گم ہو جاتا تھا۔ یس، یہ آپ کو گم ہی تو نہیں ابھی ہونے دینا، تو اللہ پاک کرم کریں گے انشاءاللہ ود ان ٹائم۔ تجمل لکھتے ہیں شروع میں ٹھیک رہا، سب پھر شاید میں سو گیا درمیان میں۔ یس، ایسا ہو جاتا ہے، اس لیے تو رات کو اتنا نہیں مراقبہ ابھی کروا رہے آپ لوگوں کو زیادہ کہ یہ آپ لوگ سو جاتے ہیں۔ میں نے آپ کو پہلے کلاس شروع سے پہلے کہا تھا کہ ایسا نہ ہو کہ میں نے ادھر کلاس میں بیٹھا ہوں، میں کہہ رہا ہوں کہ اب اپنی جو توجہ ہے وہ بائیں بازو میں لے جائیں تو آپ پتہ نہیں کہاں خواب غفلت میں سوئے ہوں، تو پھر مراقبے کا ایسا مزہ نہیں رہتا ہے۔ بیسکلی ہے مراقبہ، یہ ہم رات میں ہی جاتے جائیں گے۔ آپ لوگوں کو اپنی یہ جو نیند کی کیفیات ہیں ان پر غلبہ پانا ہے، آپ کو اپنے سیلف کو اسٹرانگ کرنا ہے، آپ کو خود کو اسٹرانگ کرنا ہے۔ ود ان ٹائم اللہ پاک کرم کرتے جائیں گے۔ یہ جو کیفیات ہیں یہ بہت پازیٹیو ہیں، اور آپ دیکھ رہے ہیں کہ جیسے میں نے کہا ویسا ہی ہو رہا ہے۔ جب میں شروع میں مشق کرواتا تھا، میرے خیال میں 3-4 ماہ پہلے کی بات ہے، تو لوگ کہتے تھے آپ یہ نہیں کرواتے وہ نہیں کرواتے، تو دیکھیں اب جو آپ کے آنسو نکل رہے ہیں تو یہ کیا ہو رہا ہے، آٹومیٹک تو اس کے نفس ہو رہا ہے نا۔ جب انرجی بڑھتی ہے شعور بڑھتا ہے تو ہمیں اپنی ان غلطیوں کو پتہ لگتا ہے۔ اب جب کسی بچے کو دیکھیے جب جس کو شعور نہیں ہے، وہ کہاں گندی جگہوں پر بھی پھر رہا ہے، اسے کوئی پتہ نہیں ہے، جو چیز فرض پر ہے بکھری اس کو اٹھا کر وہ منہ میں ڈال لے گا۔ لیکن جب شعور آ جاتا ہے، جب عقل آ جاتی ہے، پھر ہم ایسا نہیں کرتے ہیں۔ تو یہی بات ہے، جب انرجی بڑھ جائے گی، آپ کا شعور بڑھ جائے گا، آپ یہ فضول کام کریں گے ہی نہیں، تزکیہ نفس ہو گیا نا۔ اب باتوں سے بچے کو 20 دفعہ بھی منع کریں کہ اس کو آپ تھک جائیں گے، مار کے بھی تھکیں گے، لیکن بچے نے وہی حرکتیں کریں، بچہ خراب ہو جاتا ہے۔ جیسے یہ لوگ باتوں سے نہیں ویسا کرو ویسا، بھائی حد ہو گئی۔ ان کے اندر انرجی بڑھائیے، ان کا شعور بڑھائیے، وہ خود ہی کام چھوڑ دیں گے ایسے۔ تو دیکھیں میں نے آپ سے پہلے کہا تھا کہ میری کلاس میں انشاءاللہ تعالیٰ جیسے جیسے آپ آگے جاتے جائیں گے، آپ کا تزکیہ نفس ہوتا جائے گا، آپ کا نفس کنٹرول ہوتا جائے گا۔ لیکن اس میں وہی ایشو آتا ہے جس کی کوئی اتھارٹی ہوتی ہے۔ یہاں پر صرف پرابلم وہاں آتا ہے جب آپ کے پاس کوئی دنیاوی اتھارٹی ہوتی ہے نا، اور آپ پریزنٹ ہوتے ہیں، یعنی 60 کے اندر ہیں اور پریزنٹ اتھارٹی یوز کرتے ہیں، تو وہاں پر جو شیطان ہے اس نے مختلف قسم کے ہیلے بہانے بنائے ہوئے ہیں۔ ہر ایک انسان کے لیے مختلف قسم کے ہیلے بہانے، اور اس نے پورا پیٹرن تیار کر کے رکھا ہوتا ہے۔ تو اگر آپ ٹیچر کے ساتھ جڑے رہتے ہیں، ٹیچر کے ساتھ آپ اٹیچ رہتے ہیں، تو ود ان ٹائم اللہ پاک کرم کرتے جاتے ہیں اور یہ چیزیں پیوریفائی ہوتی جاتی ہیں۔ شیطان ٹیچر سے بیسکلی ہار چکا ہوتا ہے۔ اب جب ٹیچر آگے تعلیمات شروع کرتے ہیں تو وہاں پر شیطان جو ہے اس کی ٹیچر جو ہوتا ہے اس کے ساتھ لڑائی ہوتی ہے۔ ٹیچر کہتا ہے کہ میں نے ان کو کامیاب کرنا ہے، شیطان کہتا ہے میں نے کامیاب نہیں ہونے دینا۔ اور پھر آخری جو فیصلہ ہے، میں نے پہلے کہا جو نور اور انرجی کا نظام ہے اس میں زبردستی نہیں کی جاتی کسی پر بھی، تو اینڈ پر جو جس کا فیصلہ ہوتا ہے۔ اور کچھ لوگ جب کلاس شروع ہوتی ہے تو پھر وہ کہہ رہے ہوتے ہیں ہمیں آواز نہیں آ رہی یا فلاں چیز نہیں آ رہی۔ دیکھیے میری طرف سے تو سسٹم سارا چل رہا ہے، اگر کسی دوست کو بھی آواز آ رہی ہے تو اگر آپ کو آواز نہیں تو آپ کی طرف سے پرابلم ہے نا۔ تو آپ کو پہلے سیکھنا ہوتا ہے کہ کلاس میں جوائن کیسے کرنا ہے، زوم کلاس میں آواز میں کیسے جوائن کرنا ہے۔ وہ بیسکلی سمپل سی بات ہے، میوٹ کے بٹن کو آپ جیسے ہی پریس کرتے ہیں یا پہلے ہی آ جاتا ہے کہ آپ نے وائی فائی کے ساتھ انٹر ہونا ہے یا ڈیٹا کے ساتھ انٹر ہونا ہے، تو ان میں سے آپ نے صرف ایک کلک کرنا ہوتا ہے، تو آپ جو ہے وہ ساؤنڈ کے ساتھ آپ کا جو لنک ہے وہ ہو جاتا ہے، اس میں کوئی ایسا پرابلم نہیں ہے۔ تو باقی جو دوست ہیں یہ میں کیفیت گن لوں گا بعد میں کتنی کیفیت بنی ہے۔ جن دوستوں کی کیفیت نہیں آتی، جتنے کلاس میں دوست ہوتے ہیں اتنی ہی کیفیت آنی چاہیے تاکہ ہمیں سمجھ آ سکے۔ جو دوست نیو ہیں وہ تو نیو ہیں، چلیں وہ آ جاتے ہیں ویسی کلاس میں، اٹس اوکے، لیکن جو دوست آپ پرانے ہو گئے ان کو کیئر کرنی چاہیے۔ انہی کیفیت کے ساتھ ساتھ میں نے آپ کو آگے لے کر جانا ہے۔ اللہ پاک ہماری مدد فرمائے، آمین۔